नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। आज पाकिस्तान की तारीख़ का एक बड़ा अहम मरहला था और आज जैसे कि आप सारे लोग जानते हैं कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 13वीं बरसी थी और लाड़काना में हमेशा की तरह जयाले और पीपल्स पार्टी के मतवाले बड़ी मोहब्बत से, बड़े शौक़ से और बड़ी ख्वाहिश के साथ इस बरसी को मनाते हैं। रोते भी हैं, मातम भी करते हैं। ये मातम एक अजीम लीडर की मौत का भी होता है, ये मातम जमहूरियत के कत्ल का भी होता है, ये मातम आमरीत के जश्न का भी होता है। आज से बहुत अरसा पहले मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और नवाज़ शरीफ के दरमियान एक मीसाक जमहूरियत हुआ था, जिसके अंदर ये फ़ैसला हुआ था कि अब दोनों जमातें अपनी अपनी सियासी जद्दोजहद और अपना अपना सियासी तशख़्ख़ुस कायम रखेंगी, लेकिन वो जमातें किसी आमिर के झांसे में नहीं आएंगी। और जिस तरह 88 से 97 तक बारियां लगती रहीं, ये सियासी जमातें मुख्तलिफ़ डिक्टेटरों के हाथों में खेलती रहीं, वो उस किस्सा अब ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद पाकिस्तान जिन सानहे से गुज़रा आप सबको पता है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब पाकिस्तान वापस आईं जलावतनी के बाद, और उसके बाद जिस तरह कराची से उनके सफ़र का आगाज़ हुआ, उस सफ़र पे जितने बम धमाके हुए और जितने अफराद मारे गए, उनकी कभी शनाख्त भी नहीं हुई। लेकिन वो जमहूरियत के बहुत बड़े हीरो थे, वो पीपल्स पार्टी के बहुत बहादुर सपूत थे और उन्होंने जमहूरियत की खातिर ये कुर्बानियाँ दी। 200 के करीब अफराद कारसाज पे मारे गए थे धमाकों में। फिर उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इलेक्शन होने वाले थे, नवाज़ शरीफ अपनी मुहिम कर रहे थे और बेनज़ीर भुट्टो अपनी मुहिम कर रही थी। उस दौरान ये सानहा हुआ कि लियाकत बाग के मकाम पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया गया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जो मुहाफ़िज़ थे, जिनकी ज़िम्मेदारी उनकी हिफाजत थी, बाबर आवान थे और रहमान मलिक थे, वो उस सूरत हाल को देख कर वहाँ से फ़रार हो गए। वहाँ पर जो शख्स पहुँचा वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ था। डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि इनकी सियासी रकाबत उरूज पे थी, इलेक्शन होने वाले थे और वहाँ पर जो कारकुन थे वो गम और गुस्से की हालत में कुछ भी कर सकते थे। वो अक्ल माऊफ हो चुकी थी उस वक्त, लेकिन उसके बावजूद नवाज़ शरीफ वहाँ गए, कारकुनों को गले लगाया। और मुझे आज तक नवाज़ शरीफ की वो वीडियो याद है। नवाज़ शरीफ तकरीबन रो रहे थे और उन्होंने ये कहा था, पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान हो गया है, पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। उसके बाद की कहानी आप सब लोगों को पता है। लेकिन आज जब ये लाड़काना में जमा हुए तो बिलावल भुट्टो और मोहतरमा मरियम नवाज़ ये इकट्ठे थे और हमें ये एहसास हुआ कि इतने बरस गुजरने के बावजूद ये आज भी जमहूरियत की जंग लड़ रहे हैं, ये आज भी कुर्बानियाँ देने को तैयार हैं, ये आज भी डिक्टेटरशिप के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं। इन पार्टियों को, इन सरबराहों को बहुत ज़्यादा सल्यूट करना चाहिए और इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए, इसलिए कि ये जो जंग लड़ रहे हैं, जिसमें अपने ख़ानदान के अफराद का खून दे रहे हैं, वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की जंग है, पाकिस्तान की नस्लों की जंग है। जो आज वहाँ पर जलसे में गुफ्तगू हुई वो आप लोगों ने देखी होगी, लेकिन जलसों में जो सबसे प्राइम इम्पोर्टेंस होती है वो मोहतरमा मरियम नवाज़ की होती है और उनके ख़िताब से बाकी लोग जो है इंस्पायर होकर उसको उससे अपने ख़िताब को मौजू करते हैं। आज भी मरियम नवाज़ ने उसी तरह ख़िताब किया जिस तरह वो हमेशा से करती हैं और ये बात बड़ी नोटिसेबल है कि उनकी जो ऑरेटरी की स्किल है, ख़िताबत का जो हुनर है, वो दिन ब दिन निखरता आ रहा है। जो सबसे अच्छी बात उन्होंने की वो उन्होंने अपनी गुफ्तगू का आगाज़ सिंधी ज़ुबान में किया।
جب وہ KPK جاتی ہیں تو انہیں پشتو نہیں آتی، لیکن چند لفظ ضرور بولتی ہیں پشتو کے۔ بلوچستان جاتی ہیں تو اس زبان میں گفتگو کرتی ہیں۔ آج سندھ میں انہوں نے سندھی زبان میں گفتگو کی، اور بنیادی طور پر زبان سے لوگوں کا تعلق بنتا ہے، لوگوں کا تعلق جڑتا ہے، اور وہ اس طرح یقیناً لوگوں کے دلوں میں گھر کرتی ہیں۔ انہوں نے سندھی زبان میں اپنے خطاب کا آغاز کیا۔ موجا بھائیرو، موجو بھینڑو، اج ماں سندھ جے امن جے سرزمین تے آئی آیا۔ اس کے بعد جب انہوں نے اپنی تقریر کا آغاز کیا تو ظاہر ہے یہ اس طرح کا روایتی جلسہ PDM کا نہیں تھا۔ یہ بے نظیر بھٹو شہید کی برسی تھی، جو جمہوریت کی جدوجہد میں شہید ہو گئیں، خون ان کا بہایا گیا۔ تو انہوں نے سب سے پہلے خراج تحسین پیش کیا محترمہ بے نظیر بھٹو کی کاوشوں کو، ذاتی زندگی سے کچھ واقعات شیئر کیے کہ کب انہیں یہ اطلاع ملی، کہاں پر وہ لوگ تھے، اور جب ان کو ایسا لگا کہ جب یہ خبر ان کے گھر پہنچی تو انہیں یوں لگا کہ ان کے خاندان کا کوئی فرد اس دنیا سے چلا گیا ہے۔ بی بی شہید کی موت کا زخم صرف آپ کے دلوں پر نہیں لگا، بی بی شہید کی موت کا دکھ صرف پیپلز پارٹی کو نہیں ہے، شہید بی بی کی موت کا زخم ہمارے دل پر بھی لگا ہے۔ آج 13 سال بعد بھی نہ صرف یہ کہ ہم آپ کے دکھ میں شریک ہیں، بلاول بھٹو کے دکھ میں شریک ہیں، بلکہ بے نظیر کی موت جو ہے وہ پاکستان کا قومی سانحہ ہے، جس کا دکھ آج بھی ہمارے دلوں میں تازہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو مریم نواز نے جو سلوک کیا آج عمران خان کے ساتھ، وہ بڑا عبرتناک تھا۔ دن بدن ان کے لہجے میں تلخی آتی جا رہی ہے موجودہ حکومت کے حوالے سے، اور عمران خان کا اب بہت زیادہ تمسخر اڑتا ہے، اور عمران خان کے بیانات سے وہ اپنی تقریر ڈرائیو کرتی ہیں۔ آج بھی انہوں نے یہی کیا، اور ایک جگہ انہوں نے کہا کہ یہ وہ وزیر اعظم ہے جو دنیا کا واحد وزیر اعظم ہے جو چیخ چیخ کر کہتا ہے کہ مجھے کام نہیں آتا، مجھے پراپر ٹریننگ نہیں دی گئی، اور اس کی وجہ سے معیشت کا جو حال ہو گیا ہے، غریبوں کا جو حال ہو گیا ہے، وہ بہت ہی زیادہ عبرتناک ہے۔ آج PDM نے کیا کہنا ہے عمران خان کو؟ وہ عمران خان آج خود چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ مجھے کچھ بھی نہیں آتا۔ وہ خود 2.5 سال کے بعد، جبکہ وہ 3 سال پورے کرنے جا رہا ہے، آج وہ بڑی ڈٹائی سے ٹی وی پر آ کر کہتا ہے کہ مجھے کام کرنا نہیں آتا۔ وہ خود اپنے منہ سے یہ اعتراف کر رہا ہے کہ میں نااہل بھی ہوں اور نالائق بھی ہوں، اور یہ بھی کہہ رہا ہے کہ تیاری کے بغیر حکومتوں میں نہیں آنا چاہیے۔ بھائی تمہیں یہ کہنا چاہیے کہ تیاری کے بغیر حکومتوں میں نہیں لایا جانا چاہیے۔ اور جب اس کی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے جو مہنگائی ہو رہی ہے، اور اس مہنگائی کی وجہ سے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، تو وہ کمال ڈٹائی سے کھڑا ہو کے کہتا ہے خودکشیاں ہو رہی ہیں تو میں کیا کر سکتا ہوں، میرے پاس کوئی جادو کا بٹن نہیں ہے۔ اچھا، مریم نواز اپنی ہٹ پہ قائم ہیں، وہ بے شک ان لوگوں کا نام نہیں لیتی، لیکن آج انہوں نے ایک جملہ بڑا شاندار کہا کہ تحریک انصاف جنرل پاشا نے سیاسی کوڑا اکٹھا کر کے بنائی تھی، اور پھر اس کے بعد انہوں نے جنرل عاصم باجوہ کا نام نہیں لیا۔ مذاق اڑانے کا یہ بھی ایک نیا طریقہ تھا۔ انہوں نے لوگوں سے پوچھا، خود نام نہیں لیا، لوگوں سے پوچھا کہ وہ اس پیزا والے کو تم جانتے ہو؟ تو یقین مانیے پنڈال میں جتنے لوگ تھے سب نے عاصم باجوہ کا نام لیا۔ یہ کتنے لوگوں کی زبانیں روک سکتے ہیں؟
پیزا والے کو جانتے ہو نا؟ کیا نام ہے پیزا والے کا؟ آواز نہیں آئی، اونچی بتاؤ کیا نام ہے پیزا والے کا؟ اور زور سے لاڑکانہ والوں کیا نام ہے پیزا والے کا؟ کوئی سرکاری ملازم ہو کر بھی اربوں اور کھربوں روپے کے اثاثے بنا لے تو بھی معصوم، لیکن پھانسیاں ہوں تو سیاست دانوں کو ہوں، گولیاں اتریں تو سیاست دانوں کے سینوں اور سروں پر اتریں، 100 200 پیشیاں بھگتیں تو سیاست دان بھگتیں، جیل کی کال کوٹریوں میں موت کے دہانے تک پہنچا دیے جائیں تو سیاست دان پہنچا دیے جائیں، بہو بیٹیوں کو گھسیٹا جائے عدالتوں میں جیلوں میں تو سیاست دانوں کی بہو اور بیٹیوں کو گھسیٹا جائے، میڈیا پر سرکس لگے تو سیاست دانوں کے خلاف لگے، کردار کشی ہو تو صرف سیاست دانوں کی ہو، لیکن یاد رکھو کہ نظریے کو پھانسی نہیں لگ سکتی، نظریے کو جلا وطنی نہیں ہو سکتی، اور یہ انہی نظریات کا فیض ہے کہ آج تمہارا نام لیوا بھی کوئی نہیں ہے، لیکن پاکستان کے کونے کونے میں نواز شریف اور بے نظیر بھٹو کے نام لیوا ہیں۔ اچھا، ایک اور جگہ مریم نواز نے عمران خان کو ایک ہارا ہوا شخص مخاطب کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ پی ڈی ایم سے این آر او مانگ رہا ہے۔ پی ڈی ایم سے این آر او ظاہر ہے، یہ ابھی حال ہی میں دورانی صاحب جو شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کے لیے گئے تو انہوں نے اس کی بھی صراحت سے وضاحت کی کہ کس طرح پی ڈی ایم والوں کو پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں، کس طرح وہ شخص جو سب کو کہتا تھا کہ میں کسی کو این آر او نہیں دوں گا، اب خود این آر او مانگ رہا ہے، بلک رہا ہے اس کے لیے اور معافی کا درخواست کار ہے۔ ایک شخص، صرف ایک شخص، ایک ہارا ہوا شخص، ایک شکست خوردہ شخص، ایک ناکام شخص، عوام کا مجرم شخص پی ڈی ایم سے این آر او کی بھیک مانگتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ بولو لاڑکانہ والوں، عمران خان کو این آر او دو گے؟ کیا عمران خان کو این آر او دینا چاہیے؟ ایک شخص اکیلا کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے، اکیلا، ناکام ہے، ہارا ہوا ہے، اس لیے اب کسی کو کبھی کوئی میسج بھیجتا ہے، کبھی کوئی اپنا میسنجر بھیجتا ہے۔ شہباز شریف صاحب سے ملنے کے لیے خاندان والوں کو ہفتہ ہفتہ اجازت لینی پڑتی ہے، لیکن ان کا میسنجر جو این آر او کی بھیک مانگنے یہ آتے ہیں تو ان کے لیے جیلوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اجازت کی بھی ضرورت نہیں پڑتی۔ پہلے کہتا تھا این آر او نہیں دوں گا، اس سے کوئی بھی بات کرو تو کہتا تھا این آر او نہیں دوں گا، اور اب کہتا ہے کہ اگر کسی نے این آر او دیا تو ملک سے غداری کرے گا۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ تمہیں اپنی اوقات سمجھ آ گئی ہے، تم جانتے ہو کہ تمہاری اوقات اور حیثیت اب ایک این آر او دینے والے کی بھی نہیں رہی۔ پھر ابھی عمران خان کا حال ہی میں ایک بیان آیا جس میں انہوں نے اپوزیشن پر تنقید کی اور انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے آرمی چیف پر تنقید کی ہے، انہوں نے ڈی جی آئی ایس آئی پہ تنقید کی ہے، جو کہ بہت ہی غلط بات ہے اور ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ لوگ فوج پہ تنقید کرتے ہیں۔ تو مریم نواز نے اس بات کو بھی بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا اور انہوں نے کہا کہ زیادہ سیانہ بننے کی ضرورت نہیں ہے، فوج پہ جب تنقید ہوتی ہے اس لیے کہ وہ جب تمہارے جیسے نااہل اور نالائق شخص کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے، جب فوج تمہارے پیچھے سے ہٹ جائے گی تو اس پہ تنقید ہونا بند ہو جائے گی۔ تو کہتا ہے فوج میرے پیچھے کھڑی ہے، تم زیادہ سیانے بننے کی کوشش نہ کرو۔ فوج کی پر تنقید
तब होती है जब तुम्हारी नालायकी का बोझ फौज को उठाना पड़ता है। फौज पर तनकीद तब होती है जब तुम अपने सियासी मुखालिफिन को जेल में बंद कराने और उनसे सियासी इंतकाम लेने के लिए, सियासी इंतकाम लेने के लिए तुम फौज को सियासत में घसीटते हो। फौज पर तनकीद तब होती है जब तुम्हारी नाअहली की वजह से कश्मीर मोदी की झोली में जा गिरता है। फौज पर तनकीद तब होती है जब तुम्हारी नालायकी और नाअहली और नाअहल और नालायक हुकूमत की वजह से सियाचिन पे खड़ा फौजी ये सोचता है कि मैं दिन रात इधर अपने वतन अजीज की खातिर खड़ा हूं, लेकिन इस साल मेरी तनख्वाहें नहीं बढ़ी और मेरे घर में चूल्हे की आग ठंडी हो रही है। तुम्हें अवाम लेकर नहीं आए। मरीम नवाज ने, ये फिर वही जो नरेटिव है नवाज शरीफ का, जो वोट को इज्जत दो की बात है, जो पीडीएम की बात है, जो नवाज शरीफ का बुनियादी नारा था वोट को इज्जत दो। उन्होंने इस हुकूमत पर बड़ी कड़ी तनकीद की, बार बार ये बात कही कि तुम्हें अवाम लेकर नहीं आए, तुम एक सिलेक्टेड हो, तुम्हें यहाँ पर पहुँचाया गया है और तुम नालायक तरीन वज़ीर आज़म हो पाकिस्तान की तारीख के। और फिर कहते हो कि तैयारी के बगैर हुकूमत में नहीं आना चाहिए। किसको सुना रहे हो ये? क्योंकि अवाम तो तुम्हें लेकर नहीं आई, तुम्हें जो लाए हैं उनको पीछे हटना पड़ेगा इंशाअल्लाह। दवाई भी महंगी हो गई है ना। एक और बात का उन्होंने बड़ा तमस्खुर उड़ाया और उन्होंने, इमरान खान ने हाल ही में बयान दिया कि ये जो बच्चे हैं ये चाहते हैं कि इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटा दें, और उनका इशारा जो है मरीम नवाज की तरफ और बिलावल भुट्टो की तरफ था। तो मरीम नवाज ने इसके बारे में ये कहा कि ये जो भी बच्चे हैं इन्होंने तुम्हें तिगनी का नाच नचा दिया है और तुम इनसे खौफजदा हो, इसलिए कि 22 करोड़ लोगों की ताकत इन बच्चों के साथ है। और फिर कहता है कि इन बच्चों की अहलियत क्या है। मैं बताऊं इन बच्चों की अहलियत, तुम्हारे से उम्र में आधे हैं, बच्चे तो नहीं हैं, लेकिन इन बच्चों ने तुम्हें तिगनी का नाच नचा दिया है। इन बच्चों ने तुम्हारी रातों की नींदें हराम कर दी हैं। और एक और बात, इसलिए कि ये बच्चे आज तारीख की सही सिमत में खड़े हैं और तुम अकेले इसलिए हो। और फिर जब ये बच्चे तुम्हें ललकारते हैं तो अपने बड़ों के पीछे छाके छुप जाते हो और कहते हो कि ओहो मुझे इन बच्चों से बचाओ, ये बच्चे मुझे लेके बैठ जाएंगे। बड़ों से जाकर इन बच्चों की शिकायतें लगाता है। हम सब जानते हैं, इतने सियाने ना बनो, पाकिस्तान की आवाम तुमसे ज्यादा सियानी है। इन बच्चों की सबसे बड़ी क्वालिफिकेशन ये है कि इन बच्चों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अवाम खड़ी है। आज का दिन बहुत इमोशनल दिन था। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की याद ज़ाहिर है हमारे लिए बहुत तकलीफ़ दे याद है। मुझे याद है कि मैं इस्लामाबाद में था जिस दिन उनका इंतकाल हुआ और उनको शहीद किया गया, और उसके बाद घर तक पहुंचना एक बड़ा मुश्किल काम था। और उसके बाद पाकिस्तान में 3-4 दिन ना कोई कानून था, ना कोई पुलिस थी, ना कोई एजेंसी थी, ना कोई सिक्योरिटी थी। लोग गम और गुस्से से भरे हुए थे और बिखरे हुए थे। उस दिन की यादगार पाकिस्तान की तारीख की तल्ख तरीन यादगार है। लेकिन आज मरीम नवाज का लाड़काना जाना, बिलावल भुट्टो के साथ बैठना और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को खिराज तहसीन पेश करना उस तल्ख याद को कम करता है और एक रोशन मुस्तकबिल की दलील देता है।